खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में बैठकर झूठा बयानिया बनाया गया। इस हवाले से DGI SPR की जानिब से कहा उन्होंने कहा कि माजी के वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि वो बाइख्तियार और बेइख्तियार थे, तो वो तो इतना बाइख्तियार था कि उस वक्त की आर्मी चीफ को बाप करार दिया। हम तो ये समझते हैं कि कौम का एक ही बाप है और वो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना है। इस हवाले से मज़ीद बात करते हैं सीनियर एंकर पर्सन फरिया अदरीस साहिबा ने ज्वाइन किया। फरिया साहबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। फरिया साहबा, बहुत सी चीज़ें खुलकर आज बयान कर दी गई और एक तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस न्यूज़ ब्रीफिंग दी गई, उसमें साथियों के सवालात भी लिए गए। माजी को वज़ीर-ए-आज़म के हवाले से कहा गया है जिसमें उन्होंने कहा कि वो तो इतना बाइख्तियार था कि आर्मी चीफ को बाप करार देता। तो ये एक खुला मैसेज है स्पेसिफिकली एक जमात के लिए भी और वो लोग जो पाकिस्तान के खिलाफ हैं। देखिए, बड़ा इम्पोर्टेंट ये इस हवाले से पैसे थी कि इसमें क्लैरिटी ऑफ थॉट का जिक्र हुआ है। क्लैरिटी ऑफ थॉट वैसे भी एक मिलिट्री की टर्म है जिसमें आपको बड़ी क्लैरिटी आती है कि आपका दुश्मन कौन है, उसके बेटर्स कौन है, एडर्स कौन है। इट टेक सम टाइम, इतना इजी नहीं होता कि जब थ्रेट होती है तो आपको फौरन समझ आ जाए कि इसका सोर्स क्या है। उसी तनाजुर में आज बड़ी इंटरेस्टिंग, बड़ी इंफॉर्मेशन पैक्ड, बड़ी जामे प्रेस कॉन्फ्रेंस में DGI ने पहले आपने देखा कि पहले केस में उन्होंने पूरा दहशतगर्दी की जो एक जंग लड़ी गई है उसमें कहाँ कहाँ से थ्रेट आई है, उसको कैसे टैकल किया गया है, उसके बारे में बताया। उन्होंने 10 बड़े हमलों का जिक्र किया हुए हैं 2025 में, जिसको वो कहते कि इट्स द ईयर ऑफ क्लैरिटी ऑफ थॉट। इट्स द ईयर जब आपके सामने दुश्मन खुलकर सामने आ गया, ग्लव्स ऑफ हो गए, बड़े बड़े पर्दा नशीन सामने आ गए, और जिसमें वाज़ेह तौर पे ये नजर आया कि ये जो 10 मीन अटैक्स थे, जिसमें आपको याद होगा जाफर एक्सप्रेस का अटैक था, FC के ऊपर अटैक था, ये जितने अटैक हुए उनमें अफगानिस्तान एक्शन निकला। उसमें अफगानिस्तान के लोग, TTP के लोग इन्वॉल्व नजर आए। उसके अंदर सिमें अफगानिस्तान से ऑपरेट हुई, उसके अंदर जबान नजर आई कि वही से इस्तेमाल हो रही है। तो इन तमाम बातों से ये वाज़ेह हो गया कि आपकी थ्रेट का सोर्स क्या है। वो मुसलसल TTP था, TTA को बताया जाता था, वो उसको संजीदा नहीं लेते थे। उसके बाद जो नेक्सस नजर आया आपको, उस वक्त जब पाकिस्तान के ऊपर हमले हो रहे थे, हमने देखा कि TTA के जो वजीर खारजा है वो भारत के साथ नजर आए, भारत के साथ क्लोज क्वार्टर में काम करते हुए नजर आए। इस वक्त जहाँ पे पाकिस्तान एक अपनी बका की जंग लड़ा था, एग्जिस्टेंशियल थ्रेट थी, वहाँ पे वो जाके एक ऐसे मुल्क को जो कि वाज़ेह तौर पे पाकिस्तान का दुश्मन भी है और मुस्लिम्स का भी दुश्मन है, उनके अपने मुल्क में भी मुसलमान जो है वो महफूज नहीं है। वहाँ पे अभी एक हिंदुत्व गवर्नमेंट है जिसको पूरी दुनिया इस हवाले से परेशानी समझती है कि वो एक एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी की बात करते हैं, मुसलमानों से नफरत की बात करते हैं। उसके साथ जाकर उन्होंने हाथ मिला लिए, तो जो नेक्सस था, जो पहले शकूक थे, वो पॉइंट क्लियरली वाज़ेह आ गए, क्लैरिटी ऑफ थॉट आ गया और नजर आ गया कि आपने ये आपके दुश्मन है। और फिर DGI SPR ने एक पूरी क्लिप चलाई जिसमें उन्होंने दिखाया कि कैसे CJS जो है वो जब से उन्होंने पहले आर्मी चीफ का कंट्रोल संभाला, वो एक बात बताते रहे वाज़ेह तौर पर कि आपका जो फितरतुल ख्वारिज है उसको आप आइडेंटिफाई करें। फितरतुल ख्वारिज का ना कोई मजहब है, वो जितनी मर्जी लंबी दाढ़ी रख ले, वो जितना मर्जी मजहब की अपने आप को करीब साहिर करे, वो जितनी मर्जी अल्लाह के आगे सजदे कर ले, लेकिन वो मुसलमान तो क्या, वो किसी भी दीन से ताल्लुक नहीं रखता। उसकी वजह यह है कि जब आप इंसानियत के खिलाफ होते हैं, मुसलमानों के खिलाफ हमले करते हैं, बच्चों पे, औरतों पे हमले करते हैं, तो कैसे आपको किसी भी दीन के अंदर रखा जा सकता है? फिर आप एक फितना है और आप खारिज हैं। और इसलिए उन्होंने कहा कि फितना तो खारिज की क्लैरिटी आई इन द लास्ट 3-4 ईयर्स, और पहले पाकिस्तान में आई, उसके बाद दुनिया में आई, चाइना हो, USA हो, यूरोप की कंट्रीज हो, UAE हो, सऊदी अरब हो, ईरान हो, इन सब ने बताया कि किस तरीके से वो गवर्नमेंट, जिसको DGI SPR ने कहा कि एक झटका है मुसल्लत लोगों का, क्योंकि दोहा अकॉर्ड में ये बात तय हुई थी कि अफगानिस्तान की रिप्रेजेंटेशन वो लोग करेंगे जो अफगान पब्लिक के तर्जुमान होंगे, लेकिन ऐसा कभी भी नहीं हुआ। इलेक्शन की बात ही नहीं हुई। दोहा अकॉर्ड में ये बात की गई थी कि औरतों की रिप्रेजेंटेशन देने वाली एक गवर्नमेंट होगी, जो कि कभी भी पूरी नहीं की गई। दोहा अकॉर्ड से हर तरीके से तालिबान ने अपने आप को अलग कर लिया और नेक्सस जाके भारत के साथ बना लिया। आपको याद होगा दोहा टॉक में तो पाकिस्तान लेके गया था उनको, पाकिस्तान को उन्होंने एक तरीके से धोखा दिया, बहुत बड़ा धोखा दिया। और यही बात पाकिस्तान के हवाले से बार बार गई पाकिस्तान की तरफ से अफगानिस्तान के जो इस वक्त गवर्नमेंट है या रजीम है कि आप या पाकिस्तान को चुन लें
یا آپ ٹی ٹی پی کو چن لیں. ٹی ٹی پی ایک دہشت گرد گروپ ہے جو کہ پوری دنیا کو مطلوب ہے اور پاکستان میں شدید تباہی مچاتا ہے. ہمارے بھائیوں کے، ہمارے بچوں کے اس نے گلے کاٹے ہیں اور اس کے اوپر شادیانے بچائے ہیں. پاکستان کو نقصان دے کر ان کو خوشی ہوتی ہے. تو اگر سی ٹی اے سنجیدہ ہے پاکستان کے ساتھ چلنے میں اور پاکستان نے ہمیشہ افغانستان کا ساتھ دیا ہے تو اپنے آپ کو ڈیٹیچ کرے ٹی ٹی پی سے. لیکن جب انہوں نے ایسا نہیں کیا اور بلکہ جا کر پاکستان کے دشمنوں سے صریحاً کھلے عام ہاتھ ملایا، اس کے بعد کلیئرٹی آف تھاٹ سب کو آ گئی، پبلک میں آ گئی، لوگوں میں آ گئی. بلوچستان ہو، خیبر پختونخوا ہو، سندھ ہو، پنجاب ہو، ایون وہ پیسفل افغانی جو پاکستان میں لیگلی رہ رہے ہیں وہ ہو، ان سب کو سمجھ آئی کہ یہ جو جتھا ہے افغانستان میں یہ کسی بھی طریقے سے نہ افغانیوں کے لیے بہتر ہے نہ پاکستانیوں کے لیے بہتر ہے. لیکن اگر کلیئرٹی آف تھاٹ نہیں آئی اکارڈنگ ٹو ڈی جی ایس پی آر، وہ انفارچونیٹلی خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر یا وہاں کی جو ایک پولیٹیکل پارٹی جو کہ اس وقت حکومت میں ہے، ان کے منسٹرز کی اسٹیٹمنٹ وہ بڑی مس لیڈنگ رہی ہیں. وہ لوگ سمجھنے میں کامیاب نہیں ہو سکے کہ یہ تھریٹ کہاں سے آ رہی ہے، اور انہوں نے اس بات کا افسوس کا اظہار کیا جنرل صاحب نے کہ ان کی سمپتیز آپ کو دشمنوں کے ساتھ نظر آ رہی ہیں، ان کی سمپتیز آپ کو پاکستان کے لوگوں کے ساتھ نظر نہیں آ رہی ہیں. یہ بھی ایک بڑی امپورٹنٹ انہوں نے بات کی کہ پاکستان نے دہشت گردی کی جنگ بہت کامیابی سے لڑی ہے، اور یہ بالکل ایک سچ اور بات پاکستان نے ہے. یہ جنگ کامیابی سے لڑی ہے اور آگے بھی یہی عزم لیے جو ہیں وہ پاک فوج اور پاکستان کے حکمران آگے بڑھیں گے. بہت شکریہ سینئر ترجمہ کار فریہ صاحبہ ہمیں اپنا قیمتی وقت دے رہی ہیں. خیبر پختونخوا اسمبلی میں بیٹھ کر جھوٹا بیانیہ بنایا جاتا ہے. کہا جاتا ہے دہشت گردی کے خلاف جنگ معدنیات اور ڈالر کے لیے. ہمیں کون سے ڈالر مل رہے ہیں؟ پاکستان کا حلال کا پیسہ اس دہشت گردی میں لگ رہا ہے. 4970 معدنیات کے لائسنس خیبر پختونخوا میں دیے گئے. کیا یہ لائسنس جی ایس یو نے ایشو کیے؟ کیا فوج وہاں بیلچے لے کر چلی گئی؟ کیا ایسے بیانات دے کر آپ اپنے چودہ کی تکریم کر رہے ہیں؟ ڈی جی آئی ایس پی آر پریس کانفرنس کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ آپ کو کوئی اجازت نہیں دے سکتا کہ آپ اپنے سیاسی فائدے یا سہولت کاری کے لیے اپنے علاقے میں دہشت گردوں کے حوالے کر دیں. کوئی کون سی پالیسی ہے کہ آپ کابل سے سیکیورٹی کی بھیک مانگتے ہیں؟ کے پی میں اگر ملٹری آپریشن نہیں کرنا تو کیا خوارج کے پیروں میں بیٹھنا ہے؟ کیا خارجی نور ولی مسعود یا ہبت اللہ کو وزیر اعلیٰ لگا دینا ہے؟ اس کی بیعت کر لی جائے. اے این پی سمیت کے پی کے غیور عوام نے دہشت گردوں کے لیے سینے پر گولیاں کھائیں. دہشت گردوں نے ہر سیاسی جماعت پر حملہ کیا. سوال یہ ہے کہ کبھی ان پر حملہ کیوں نہیں ہوا؟ افغانستان پورے خطے میں دہشت گردی کا بیس آف آپریشن ہے. یہ مختلف دہشت گرد تنظیمیں افغانستان سے کارروائیاں کر رہی ہیں. وہاں کئی دہشت گرد تنظیموں کے سرغنہ اور مراکز بھی ہیں. افغانستان میں کوئی حکومت نہیں کہ وہ خود کو پوری افغان حکومت کہلواتے ہیں. ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کی نیوز بریفنگ. کہا کہ دوحہ معاہدے میں افغان گروپ نے 3 وعدے کیے تھے. افغانستان میں حکومت بنانا، خواتین کی تعلیم اور دہشت گردی کا خاتمہ بھی شامل تھا. مزید کہا افغانستان نے پاکستان پر جارحیت کی کوشش کی. چند گھنٹے میں افغانستان میں دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو تباہ کیا. پولیس لائن مسجد پشاور میں خود کش حملے کے بعد فیلڈ مارشل وہاں گئے. انہوں نے واضح کیا خوارج کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. اللہ کا حکم ہے خوارج جہاں ملے ان کو مار دو.